क़यामत पर ورځ به हर یو پیغمبر با د نفسی نفسی आवाज़ बकई। आदम अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। नूह अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। इस्माईल अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। इसहाक़ अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। याक़ूब अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। यूसुफ अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। सालिह अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की। शुएब अलैहिस्सलाम बा आवाज़ की या रब नफ्सी नफ्सी। सिर्फ यो नबी अलैहिस्सलाम बोई या रब्बी उम्मती उम्मती, या रब्बी उम्मती उम्मती। आज भी हलक बहरानी चीज आवाज़ कम से ना आए। हर यो कस द नफ्सी नफ्सी आवाज़ की। अब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराह कारशी या रब्बी उम्मती उम्मती, या रब्बी उम्मती उम्मती। ځکه چې ډېره سخته ورځ به وي. خو څه خلک به نبي علیه السلام به الله ته وایي چې دا جهنم ته ورغځار کړي، جهنم ته دا ورغځار کړي. هغوی به وایي چې یا رسول الله موږ څه کړي دي؟ حج هم پرېښودی وي نه، زکات هم نه دی ورکړی وي نه، صدقه هم نه ده ورکړې وي نه. سورة فرقان راواړوي. قرآن کې الله فرمای یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قرآن دې شاته پرېښودی. قرآن باندې ځان پوهې کوي. دا ډېر اهم شی دی.